अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तान करामी, ये खूबसूरत तरीन मनाज़र पाकिस्तान की जन्नत नज़ीर वादी, वादी नथिया गली मरी गलियात जिसे आप कहते हैं, तो उसके मनाज़र हैं, नथिया गली के मनाज़र हैं। और ये मनाज़र देखने के लिए पूरा साल लोग इंतज़ार करते हैं कि जब नथिया गली और मरी गलियात के जितने भी इलाके हैं बादलों में डूब जाते हैं और फिर एक हसीन मंज़र देखने के लिए होता है। और इस मंज़र को देखने के लिए पाकिस्तान भर से न सिर्फ बल्कि दुनिया भर से लोग यहाँ पर आते हैं। और इन दिनों में जब पूरा मुल्क हबस की लपेट में होता है और सावन की जो बारिशें हैं, उसके बाद से फिर मौसम की जो एक तंगी और तुर्शी होती है, उसको ज़ायल करने के लिए फिर लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। और नथिया गली मरी और गलियात में इन दिनों का हुस्न भी यही है कि यहाँ पर मौसम ठंडा होता है, दिलफरेब हवाएं चल रही होती हैं, नज़ारे भी खूबसूरत होते हैं। और साथ साथ फिर बंदे का दिल करता है कि आप अपनी गर्मी वाले इलाके से निकल कर भाग कर हम जल्दी से यहाँ पर पहुँच जाएँ। तो बिल्कुल इन्हीं नज़ारों की बातचीत होगी, इन्हीं इलाकों की बातचीत होगी कि आजकल यहाँ के क्या हालात हैं, रश की क्या सूरत हाल है। आज 6 जुलाई 2024 है और आमदा हफ्ता यानी कि पूरा लॉन्ग वीकेंड है जिसमें छुट्टियां भी मुतवक्को हैं 15, 16, 17 के करीब। तो इन दिनों में रश की क्या सूरत हाल होगी और क्या रूम जो रेंट है, होटलों के जो किराए हैं वो ज़्यादा मज़ीद पड़ेंगे और इस वक्त किराए कितने हैं, ये सारी डिटेल मेरी आज की इस वीडियो में होगी। आप वीडियो पूरी मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह आपको तमाम सवालों के जवाब मुयसर होंगे। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सरदार इफ्तिखार साहब का, जो कि रेड ओनियन के मैनेजर भी हैं, कि आपकी मोहब्बत का शुक्रिया कि आप इन नज़ारों को कैप्चर किया। और ये मनाजर पिछले 2 से 3 दिनों के मनाजर इकट्ठे किए हुए हमने, और ये मिलाकर हम वीडियो आपके सामने पेश कर रहे हैं। आने वाले पूरे हफ्ते का हम जायचा भी पेश करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आइंदा आने वाले पूरे हफ्ते में मौसम कैसा होगा। अगर आप प्लान कर रहे हैं नथिया गली आने के लिए तो आपको क्या यहाँ पर देखने को मिलेगा, मौसम कैसा होगा। शुरू करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं मौसम की। जी हाँ, मौसम आज भी बारिश मुतवक्को है, लेकिन 30% चांस है सारे। लेकिन आइंदा आने वाले दिनों में यानी कि कल और फिर परसों मज़ीद बारिश मुतवक्को है और ऐसे ही नज़ारे देखने को मिल सकते हैं। यानी कि आज सैटरडे को जो लोग वहाँ पर पहुँचे हुए हैं, कल इतवार को जो लोग वहाँ मौजूद होंगे उन्हें सेम ऐसा ही मंजर देखने को मिल सकता है। ज़ालाबारी भी मुतवक्को है और मौसम इतना ठंडा है, यानी कि खुनकी है मौसम में। ऐसा नहीं है कि आपकी 2-2 स्वेटरें ओढ़ने के काबिल हो, लेकिन ये ज़रूर है कि ऐसा मौसम ज़रूर है कि जब शाम को ठंडी हवाएं चलती हैं तो दिल करता है फिर गर्म चादर उड़ी जाए, कोई हल्की फुल्की स्वेटर पहनी जाए और फिर इन खूबसूरत नज़ारों को देखने के लिए फिर इन बाज़ारों में वाक की जाए। तो ऐसी सूरत हाल है मौसम की। और जो आने वाला वक्त है वो मैं बताता चलूँ कि अगले वीकेंड पर भी आपको ऐसा ही खूबसूरत मंजर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये 2 दिन बारिशें रहने के बाद फिर मौसम खुश्क है। और लेकिन अगली जुम्मा, जुमरात और हफ्ता, इतवार, सोमवार, 3-4 दिन हमें फिर बारिशें देखने को मिल रही हैं, यानी कि मानसून बारिशों का एक और स्पेल फिर आगे जुमरात को शुरू होने वाला है। चाहिए माजरत। तो ये चीज़ें जो मौसम की सूरत हाल है मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है। अब एक बात मैं आपसे यहाँ पर ज़िमनन करना चाहता हूँ, वो ये है कि अक्सर लोग पूछते हैं कि जी नथिया गली और गलियात में इलाके में जाने के लिए क्या हम नारान से आते हुए इधर आ सकते हैं और क्या हम वो जो हमारा रास्ता है मुजफ्फराबाद वाला वो तय करें या इधर से आएँ। तो भजन बात यह है कि सबसे बेहतर तो यही है कि आप यहाँ से आते हुए कलंदराबाद इंटरचेंज से या आगे वेलियाँ एबटाबाद वाले इंटरचेंज से उतरें और यहाँ से उतर कर आप एबटाबाद वाली साइड से नथिया गली आ जाएँ, तो ये सबसे बेहतरीन है। अब मोटरवे पे जो सफ़र कर रहे हैं उनके लिए भी ये बेहतरीन है, लेकिन जो जीटी रोड से आते हैं उनके लिए फिर पिंडी की पुरानी रोड और वहाँ से गुलडना चौक और उधर से यूपिया वाली साइड से आते हुए आप गलियात में दाखिल हो सकते हैं। तो ये दोनों मैंने चीज़ें आपके सामने कर दी हैं। ये लोगों का सवाल था कि क्या सीन होता है कि यहाँ पर क्या हालात होते हैं और रास्ता किस साइड से आना चाहें तो बेहतर हमें मिल सकता है। अच्छा, अब बात करते हैं जी होटलों के किराए की। जी हाँ, ये नथिया गली बाज़ार है और इस बाज़ार के अंदर जो होटल मौजूद हैं, नॉर्मल से नॉर्मल होटल का किराया इस वक्त 8 से 10 हज़ार रुपये है। और जबकि फिर थोड़े से बेहतर जो होटल हैं उनमें 10 से 15 हज़ार
اور پھر اس سے بہتر جو ہوٹل ہیں اوپر الپائن کا جو ریزارٹ ہے اس میں 70,000 روپے تک بھی کرایہ موجود ہے، اور اوپر چرچ کے پاس جو خوبصورت ویو والی پوزیشنز ہیں ادھر جو بنگلے گیسٹ ہاؤسز بنے ہوئے ہیں وہاں پر 20,000 تو ایسے مانگے جاتے ہیں جیسے کوئی ریوڑیاں بانٹ رہے ہوں۔ برکیف جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے وہ 20,000 روپیہ بھی دے رہے ہیں اور وہاں پر رہ رہے ہیں، اور جن کو نہیں توفیق ہے وہ آتے ہیں، خوبصورت ترین نظارے انجوائے کرتے ہیں اور یہاں سے پھر کہیں آگے کا رخ اختیار کرتے ہیں، یا پنڈی اسلام آباد ضلع مٹک کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ آتے ہیں ون ڈے کے لیے، صبح آ کر شام کو واپسی کی راہ اختیار کر لیتے ہیں۔ جو لوگ انٹیریئر سندھ سے پنجاب سے یا ادھر سے آتے ہیں وہ پھر گیسٹ ہاؤسز کا یا اپارٹمنٹس کا سہارا لینے کی کوشش کرتے ہیں، کئی گھروں میں بھی آپ یہ سین شروع ہو گیا ہے تو وہاں پر بھی رہنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسے میں ان کو بھی کچھ نہ کہیں جگہ مل ہی جاتی ہے، لیکن کوشش کرنے کی کے بعد ہی ملتی ہے۔ اگر آپ نتھیا گلی سے ایوبیہ کی طرف ادھر سے آئیں یا ادھر سے ایوبیہ سے نتھیا گلی جائیں تو کوزہ گلی میں 2-3 ہوٹل وہاں پر گٹھے بنے ہوئے ہیں، وہاں پر بھی چیک کیا کریں، وہاں پر قدر مناسب آپ کو نتھیا گلی سے روم رینٹ مل جائے گا، لیکن 8,000 10,000 کی باز قسط وہاں بھی سنائی دے رہی ہے۔ تو یوں کل ملا کے ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ اس وقت عام جو مڈل کلاس سے یا حضرات ادھر تشریف لاتے ہیں ان کی پہنچ سے کرائے باہر ہیں، اور لوگ خوبصورت ترین نظارے انجوائے کرنے کے لیے آنا تو چاہتے ہیں لیکن ان کی شاید جیب اجازت نہیں دیتی ہے، کیونکہ بجلی نے بلوں کو بھی ان کو اچھا خاصا روگیدا ہوا ہے، اور یوں وہ اپنے بجٹ کو مینٹین نہیں کر پا رہے ہیں۔ کیونکہ میرے نوٹس میں آیا کہ اکثر لوگوں نے کہا تھا کہ ہم آئیں گے، لیکن اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی وجہ سے نہیں آ رہے تو وجہ سب سے بڑی معاشی وجہ ہی ہوتی ہے، اس کے بعد دیگر مسائل بھی آ جاتے ہیں۔ برکیف جو دوست یہاں پر آئے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ خیریت سے اپنے گھروں کو روانہ ہوں، راستوں کے حوالے سے یہاں پر کسی قسم کو کوئی ایشو نہیں ہے۔ یہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی بارشوں میں کیا یہاں پر لینڈ سلائیڈ ہو سکتی ہے، تو دیکھیں پہاڑ میں کہیں بھی آپ جائیں، چاہے وہ سوات کلام ہے، نران کا گان ہے، کشمیر ہے، کہیں بھی پہاڑوں میں آپ جب جائیں گے تو کب کیا ہوگا یہ تو میرے رب کو ہی معلوم ہوتا ہے، لیکن ایک چیز تو ہے کہ یہاں پر آپ کو سیفسٹ جو وے ہے یہاں پر ہی نتھیا گلی اور مری میں ملتا ہے، کہ یہاں پر جو سا ہے وہ کم چانسز ہوتے ہیں کسی بھی لینڈ سلائڈنگ کے۔ دریا گلی اور 2-3 پوائنٹ ہیں کالی مٹی کے پاس جہاں پر لینڈ سلائڈ ہوتی رہتی ہے جو سابقہ ادوار میں، لیکن یہاں پر چانس ہے کہ شاید کہیں ہو جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہوتا کہ بہت زیادہ ہو، پھر بھی احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ باقی جی یہ ساری اپڈیٹس ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، نتھیا گلی کے مختلف پوائنٹ سے ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ کیسا موسم ہے، کیا حالات ہیں، بادل کیا آگ مچولی کھیلتے ہیں، اور جب بادل نیچے آتے ہیں تو اس کا حسن کیا ہوتا ہے۔ شاید میرا کیمرہ آپ کو اتنے اچھے ویژولز نہ دکھا پا رہا ہو، لیکن حقیقت میں یہ وادی بہت خوبصورت ہو جاتی ہے جب ایسا موسم ہوتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میری اتنی تھی، اور میری کوشش تھی کہ میں تمام پہلوؤں کو زیر بحث لاتے ہوئے یہاں پر آپ سے بات چیت کروں۔ انشاءاللہ مزید جو بھی آنے والی ویڈیوز ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں پر گھومنے پھرنے کے اگر مقامات کی بات کریں تو نتھیا گلی سے پہلے ہرو کا پل ہے، اس کے ساتھ ہرو پارک آتا ہے، اس کے بعد پھر آگے ٹھنڈیانی ہے، پھر نتھیا گلی ہے، نتھیا گلی کے بعد اوپر چرچ پارک ہے، آگے نملی میرا آبشار ہے، جنت آبشار ہے۔ اس کے علاوہ نتھیا گلی سے جب آپ ادھر سے نیچے اترتے ہیں وہاں پر بھی 2 پارک موجود ہیں۔ اس کے علاوہ آگے ڈونگا گلی میں مشپوری ٹاپ پہ لوگ جاتے ہیں، یوبیا میں وہاں پر پائپ لائن ٹریک موجود ہے، خانس پور ہے، موٹو ٹنل ہے، اور ادھر سے ہوتے ہوئے پھر خیرہ گلی، اور اس کے بعد کوزہ گلی، اور ادھر سے آگے ہوئے گلیات جب ختم ہوتی ہیں تو پھر آپ کے پاس باڑیاں، مری، کشمیر پوائنٹ اور پنڈی پوائنٹ، بانسرا گلی، ادھر سے نیو مری، پتریاٹا کی چیئر لفٹ، اور یوں یہ خوبصورت وادی 25 سے 60 کلومیٹر تک کی جو وادیہ ایریا ہے یہ خوبصورت ترین مناظر پر مشتمل ہے، کہیں بھی آپ ٹھہریں تو آپ کو خوبصورتی ہی ملے گی یہاں پر۔ اجازت دے مجھے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔